आपने सुना होगा पिछले दिनों एक बिल पेश हुआ, जो बिल डोमेस्टिक वायलेंस के अगेंस्ट यानी घरेलू तशद्दुद के खिलाफ, नाम तो ये है कि डोमेस्टिक वायलेंस के अगेंस्ट ये बिल पेश हो रहा है। मेरे भाइयों, कई मर्तबा जुबान से सख्त अल्फाज निकल जाते हैं और आज दिल के अंदर यही जज्बात है। ये कैसे दीन दुश्मन लोग हैं, ये कैसे बेदीन लोग हैं, ये कैसा इस्लाम दुश्मन माफिया है। बिल पेश करने वाली शीरी मदारी हैं, पीटीआई की मशहूर रहनुमा है। बिल पेश हुआ, बिल मंजूर हुआ, सेनेट से भी मंजूर हो गया। अगर तो मंजूरी के अंदर सिर्फ पीटीआई ने वोट डाले होते, वैसे तो बिल हुकूमत की तरफ से है, तनकीद उन्हीं के ऊपर होनी चाहिए, लेकिन इस बिल की मंजूरी के अंदर वोट देने वालों में नून लीग भी शामिल है और पीपल पार्टी भी शामिल है। हम किसके गिरेबान को पकड़े, हम किसके खिलाफ रोना रोएं कि ये दीन दुश्मन बिल। आप हैरान रह जाएंगे। बिल वैसे तो तफसीली तौर पर लंबा है, लेकिन आपके सामने सिर्फ दो बातों की निशानदेही करना चाहता हूँ। स्टॉकिंग, एक वर्ड इन्होंने यूज किया स्टॉकिंग का इस बिल के अंदर। कैसे बदबख्त हैं। स्टॉकिंग बिहेवियर तो इंटररिलेटेड होता है हरासमेंट के साथ और इंटिमिडेशन के साथ। क्या मतलब, क्या वालिद और वालदा अपने बच्चे की निगरानी करे तो उसको स्टॉकिंग कहा जाएगा? ये इस्लाम का जनाजा निकाल दिया इन नई तहजीब के गंदे अंडों ने। उठाकर फेंक दो इनको गली में। नई तहजीब के ये अंडे हैं गंदे। और इससे भी बड़ी बात एक शायर ने कह दी थी। अब वो अल्फाज हम मिंबर पे खड़े होके तो नहीं कह सकते कि तहजीब नो के मुंह पे आता चांटा रसीद कर। उन्होंने तो बहुत बड़ी गाली दे दी। हम क्या कहें कि इसका हुलिया बिगाड़ दे। गाली दे के कहा, ये आप वालिद की निगरानी को, वालिदा की निगरानी को, खामंद की निगरानी को अपने घर के ऊपर स्टॉकिंग कहते हैं? ये लफ्ज क्या इस निगरानी के लिए यूज होता है? ये तो हरासमेंट के लिए, इंटिमिडेशन के लिए यूज होता है। ये तो बिहेवियर है। आप वालिद की निगरानी इस्लाम में क्या है? ये बिल रद्दी की टोकरी का मुस्तहिक है। नहीं मानते हम इसे। क्यों? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी जाएगी और ये पाकिस्तान का आइन भी कहता है, आर्टिकल 1 भी कहता है कि कुरान और सुन्नत पाकिस्तान में सुप्रीम लॉ है। कुरान और सुन्नत के खिलाफ कोई भी कानून होगा उसको रद्दी की टोकरी में डाल दिया जाएगा, उसको दीवार पे दे मारा जाएगा। इस्लाम तो कहता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कहते हैं, क्या कहते हैं कि जब बच्चा 7 बरस का हो जाए नमाज का हुक्म दो। तुम्हारे बिल के अंदर तो बच्चों को हुक्म देने की ममानियत है। और जब 10 बरस का हो जाए अगर नमाज ना पढ़े तो उसकी तरबियत के लिए, उसकी इस्लाह के लिए उसको तदीबन डांटो, डपटो, मारो, मस्जिद की तरफ भेजो। तुम कहते हो ये स्टॉकिंग है और तुम कहते हो ये हरासमेंट है। अपने ही बच्चे की तरबियत, अपने बच्चे की सर्वेलेंस तो हरासमेंट है। और अकल के अंदर अपने सगे बच्चे की तरबियत के लिए, उसकी सर्वेलेंस के लिए कोई इंतजाम करना तो स्टॉकिंग है। तुम पिछले पूरे 2 माह से ये नारे लगा रहे हो कि सर्वेलेंस मदरसे के अंदर, बोर्डिंग स्कूलों के अंदर। हमने कहा बोर्डिंग स्कूलों के अंदर, यूनिवर्सिटियों के अंदर सर्वेलेंस का कैमरों का निजाम होना चाहिए। वो स्टॉकिंग नहीं है। तुम्हारी अकल के ऊपर किसने पर्दा डाला? ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत है। यहाँ इन्होंने ये लफ्ज भी इस्तेमाल किया कि अगर हामद अपनी बीवी को कहे मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, ये भी हरासमेंट है। कुरान पाक की आयत है, अगर बीवी तंग करना शुरू करे उसको वादो नसीहत होगी। तुम कहते हो वादो नसीहत भी हरासमेंट है। तुम कहते हो वहजुरूहुन्ना फिल मदाजी भी हरासमेंट है। तुमने इस बिल के अंदर सुलह का कोई खाना लिखा कि मियां बीवी के माबैन सुलह के लिए ये हो? हम घरेलू तशद्दुद के खिलाफ हैं, खिलाफ है। खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहली। तुम में से सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर है, और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों के लिए सबसे। ये रसूलुल्लाह की हदीसें हैं कि ना मारो, ना करो। लेकिन ये डोमेस्टिक वायलेंस का नया तुमने शोशा छोड़ा। एक तो लफ्ज स्टॉकिंग यूज किया, दूसरा लफ्ज क्या है? माशाल्लाह। माशाल्लाह हैरान रह जाएंगे। इकोनॉमिक अब्यूज, मुआशी दहशतगर्दी, मुआशी तौर पर तंग करना। यहाँ पे इन्होंने ये डिफाइन किया कि बाप है, उसने अपने बच्चे को खर्चा देना, ये एक नेचुरल, एक फैक्ट है। बीवी को खर्चा देना नान नफ्का हामनी की जिम्मेदारी है। यह जिम्मेदारी तो तुमने इस्लाम से ले ली। लेकिन आगे क्या लिखा कि अगर बच्चा, बाप अपने बच्चे को किसी गलत काम में मुलव्वस देखता है और उसको कहता है मैं तुझे इस काम का खर्चा नहीं दूंगा, तो बाप को पाबंद और मजबूर किया जाएगा कि बच्चे को खर्चा दे। बच्चा अदालत में जाएगा और कहेगा बाप मेरी नाहक निगरानी कर रहा है, मैं ये गंदा काम करना ही चाहता हूँ। अदालत उसको प्रोटेक्शन देगी। अदालत उसको और क्या करेगी? बाप को 3 माह के लिए सजा भी दे सकती है, 3 साल के लिए सजा भी दे सकती है। अगर जुर्माना दे तो सजा और भी बढ़ा दी जाएगी। तुमने ये तो बिल में लिख दिया कि जब बाप खर्चा ना देगा
تو باپ جیل چلا جائے گا. او عقل کے اندو، عقل کے اندو، یہ کیوں نہیں لکھا کہ جب باپ جیل میں ہوگا خرچہ تمہارا باپ دے گا؟ باپ جو جیل میں چلا گیا ہے تو پیچھے سے خرچہ کس نے دینا ہے؟ تو معاشرے میں کس قسم کی حیا باختگی کے قانون بنانا چاہتے ہو؟ یہ میرا جسم میری مرضی کے نعروں نے آج یہ دن بھی دکھانا تھا کہ یہ اسلام مخالف بل، اور نام دیکھے کتنا مقدس ہے، ڈومیسٹک وائلنس کا بل ہے، یعنی گھریلو تشدد کے خلاف ایک بل ہے. اور بل کے مندرجات ہیں باپ کو یا حامد کو کڑا بھی لگ سکتا ہے، اس کی نگرانی بھی ہوگی. اپنے ہی گھر سے جب باپ کو نکال دیا جائے گا واپس آئے گا، گھر بچیں گے، گھر ٹوٹ جائیں گے. یہ تم نے یہ جو ڈرامے بازی باہر سے درآمد کی ہے، تم اس معاشرے کا پہلے حال تو دیکھ لو. اس معاشرے میں میاں بیوی کا جو ادارہ ہے وہ کتنا کا مضبوط ہے. مشرق میں کچھ روایات اگر رہ گئی ہیں اسلام کی وجہ سے، علماء دین کی محنتوں کی وجہ سے، میاں بیوی کا ادارہ الحمدللہ آج بھی یہ جتنی مرضی بکواس کر لیں پاکستان میں ایک مضبوط ترین ادارہ ہے. اور پاکستان میں اس طرح عورتیں نہیں پھرتی بغیر خامدوں کے. آپ یورپ کے معاشرے سے یہ جہاں سے بل لے کے آ رہے ہیں وہاں کی حالت تو دیکھ لیں. سنگل پیرنٹل، سنگل مدر، اکیلی عورت بیچاری پروڈکٹ بھی بنی ہوئی ہے، کوموڈیٹی بھی بنی ہوئی ہے، دن رات مشینوں کی طرح کام بھی کر رہی ہے، اپنے بچے بھی پال رہی ہے. پاکستان میں تم یہ چاہتے ہو عورتوں کا، یہ عورتوں تک رسائی کی جنگ لڑ رہے ہیں. یہ عورتوں کی آزادی کی جنگ نہیں لڑ رہے، یہ عورتوں تک رسائی کی جنگ لڑ رہے ہیں. بے غیرت لوگ ہیں. یہ بتائیں پاک اسلام کے اندر میاں بیوی کا جو ادارہ ہے وہ کمزور ہے؟ باپ بیٹے کا اتنا عظیم الشان ادارہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو کیا کہا تھا؟ تو اور تیرا سارا مال، تو اور تیرا سارا مال، تو اور تیرا سارا مال کس کا ہے؟ تیرے باپ کا. یہ کہتے ہیں نہیں، باپ اب بچے کو اگر گور کے بھی دیکھے گا تو یہ ہراسمنٹ ہے، بچہ رٹ کرے گا عدالت میں جا کے، میرا باپ مجھے ہراس کر رہا ہے. باپ ہراس کر رہا ہے، اکنامک ابیوز ہو رہا ہے. یعنی باپ خرچہ اگر کسی بات کے اوپر کم کرے یا تنگ کرے، اب بندہ کیا کہ انہوں کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئی. انہوں نے اکنامک ابیوز، معاشی دہشت گردی ان کے ساتھ ہو رہی ہے نا FATF میں. شاید یہ اس کا بدلہ پاکستان کی عوام سے لینا چاہتے ہیں. خان صاحب آپ کا کام تقریریں کرنا نہیں ہے، یہ تقریریں مولویوں پہ چھوڑ دیں. آپ کا کام نافذ کرنا ہے، تنفیذ کرنا ہے. عجیب بات ہے جب بھی ہم اسلام کی کوئی بات کرتے ہیں، جب بھی کوئی مطالبہ کرتے ہیں، کشمیر ڈے کے اوپر، فلسطین ڈے کے اوپر خان صاحب بھی تقریر کرنے آئے تھے، میں بھی مناؤں گا. مولوی کہتے ہیں کشمیر میں بھی مناؤں گا، فلسطین میں بھی مناؤں گا. افغانستان پہ حملہ نہیں کرنا چاہیے، خان صاحب نے پوری تقریر کر دی ہے. افغانستان کے خلاف امریکہ کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، خان صاحب بھی تقریر ہی کر رہے ہیں. آپ کا کام تقریر کرنا ہے، آپ کا کام نافذ کرنا ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے. ہم نے فاشی اور یانی کے خلاف تقریریں کی کہ ڈراموں میں نہیں ہونا چاہیے، خان صاحب نے بھی تقریر کر دی کہ عورتیں چس لباس پہنے گی تو مردوں. آپ نے نافذ کرنا ہے، آپ نے نافذ کرنا ہے. خان صاحب آپ اس وقت اتھارٹی ہیں، آپ وزیر اعظم ہیں. آپ کے ایک آرڈر سے ملک میں فحاشی اور یانیت کا خاتمہ ہو جائے گا. آپ کے ایک آرڈر سے یہ بل واپس ہو جائے گا. پہلے اسلام پسندوں کے لیے مشکلات، وقف املاک بل ابھی اس کا رولا ختم نہیں ہوا. اور میں آپ لوگوں سے یہ وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ یہ وقف املاک بل ہو یا یہ اسلام مخالف دوسرا بل ہو، جب بھی آپ کو کال دی جائے گی آپ ہاتھ اٹھا کر وعدہ کریں آپ آئیں گے. ایک آواز کے اوپر ہم احتجاج کریں گے، یہ ہمارا دستوری اور آئینی حق ہے. اور انشاءاللہ مسلمان اور علماء اس بل کو ویسے ہی نہیں مانتے، پہلی بات. دوسری بات ہے خلاف قرآن و سنت کوئی بھی آئین ہو اس کی اطاعت ہم پہ واجب نہیں ہے. یہ پاکستان کا آئین ہی ہمیں فیسیلٹی پرووائڈ کرتا ہے. ہاں تیسری بات اہم ہے کہ علماء کا ایک پلیٹ فارم ہونا چاہیے، اور اللہ کے فضل سے ہم چھوٹا موٹا ایک پلیٹ فارم بنا چکے ہیں کہ جب اس طرح کے اسلام مخالف بل آئیں تو عدالتوں میں بھی جا کے لڑا جائے، عدالتوں میں بھی کیس کیے جائیں. وفاقی شرعی عدالت کا جو سہولت ہے اس کا فائدہ اٹھایا جائے، سپریم کورٹ کی سہولت کا فائدہ اٹھایا جائے. لیکن یہ تمام کام بھی آپ لوگوں کی مدد سے ہوں گے. زندگی میری فقط تیری رضا کے واسطے، زندگی میری فقط تیری رضا کے واسطے، اور جان دے دوں میرے پیارے خدا تیرے لیے، اے خدا تیرے لیے، بس اے خدا تیرے